बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के महल में खुदाई के दावेदार, दुनिया का सबसे ज़ालिम और जाबिर बादशाह फ़िरौन मिस्र मनफ़ता दोम के आलीशान महल में परवरिश पाने वाले अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हज़रत मूसा बिन इमरान बनी इसराइल में मबूस होने वाले वो अज़ीमुल मर्तबत नबी हैं जिन्हें रब्बुल जलाल से हम कलामी का शर्फ हासिल हुआ और किताब मुक़द्दस के अलावा 9 मोजज़ात भी अता फ़रमाए गए। जैसा कि कुरान करीम में है और हमने मूसा को 9 मोजज़े अता फ़रमाए। कुरान करीम की सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र के एक सबक आमूज़ सफ़र का अहवाल बयान फ़रमाया है, जिसकी मज़ीद तफ़सीर नबी आखिरुल ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में बयान फ़रमाई। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का इल्म एक दिन हज़रत इब्न अब्बास और हज़रत हुर बिन कैस फ़ज़ारी हज़रत मूसा के साथ के हवाले से बहस कर रहे थे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का कहना था कि वो हज़रत खिज़र रज़ी अल्लाह अन्हु थे। इतने में उनके पास से हज़रत अबी बिन काब का गुज़र हुआ तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इन्हें रोका और कहा कि मैं और मेरे ये रफ़ीक हज़रत मूसा के उन साथी के हवाले से बहस कर रहे हैं जिनसे उन्होंने मुलाकात चाही थी। क्या आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनसे मुतल्लिक़ कुछ ज़िक्र सुना है? उन्होंने कहा, हाँ, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि एक दिन हज़रत मूसा बनी इसराइल की एक जमात में बैठे हुए थे कि एक शख्स आया और इसने आपसे पूछा, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कोई आपसे भी बढ़कर आलिम मौजूद है? हज़रत मूसा ने फरमाया, नहीं। इस पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा के पास वही भेजी कि हाँ, हमारा बंदा खिज़र है जिसका इल्म तुमसे ज़्यादा है। हज़रत मूसा ने अल्लाह से दरियाफ़्त किया कि खिज़र से मिलने की क्या ज़रूरत है? तो अल्लाह ताला ने एक मछली को उनसे मुलाकात की अलामत करार दिया और उनसे कह दिया कि जब तुम इस मछली को गुम कर दो तो वापस लौट जाओ, तब खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। तब हज़रत मूसा चले और दरिया में मछली की अलामत तलाश करते रहे। उस वक्त उनके साथी ने कहा, जब हम पत्थर के पास थे, क्या आपने देखा था कि मैं उस वक्त मछली का कहना भूल गया था और शैतान ही ने मुझे इसका जिक्र भुला दिया था। हज़रत मूसा ने कहा कि इसी मुकाम की तो हमें तलाश है। तब वो अपने पिछले कदमों के निशानात पर बातें करते हुए लौटे। वहाँ उन्होंने हज़रत खिज़र को पाया। फिर उनका वही किस्सा है जो अल्लाह ताला ने अपनी किताब कुरान मजीद में बयान फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई कि ए मूसा, हमारा एक बंदा मजमल बहरीन पर है, वो आपसे ज़्यादा बाइल्म है। हज़रत मूसा को जब ये मालूम हुआ तो अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि जब वो मुझसे ज़्यादा बाइल्म है तो मुझे इनसे इस्तिफ़ादा करना चाहिए। चुनाचा अर्ज़ किया, या अल्लाह, मुझे उनका पता निशान बता दीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया, एक मछली अपनी ज़ंबील में रख लो और मजमल बहरीन, 2 दरियाओं के मिलने की जगह की तरफ सफ़र करो। रास्ते में जिस जगह मछली तुम्हारी ज़ंबील से निकल कर गुम हो जाए, बस वही जगह हमारे इस बंदे के मिलने की है। हज़रत मूसा ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक एक मछली ज़ंबील में रखी और अपने खादम के हज़रत युशा बिन नून, जो हज़रत मूसा के बाद उनके जानशीन बने और नबूवत से सरफराज हुए, साथ सफ़र पर रवाना हो गए। दुराने सफ़र एक पत्थर के पास पहुंचकर उस पर सर रखकर लेट गए। अचानक मछली हरकत में आई और ज़ंबील से निकलकर दरिया में चली गई। मछली के जिंदा होकर दरिया में चले जाने के साथ एक दूसरा मौजज़ा ये हुआ कि जिस रास्ते से मछली दरिया में गई थी, अल्लाह ताला ने वहाँ पानी का बहाव रोक दिया और इस जगह एक सुरंग वजूद में आ गई। हज़रत योशा बिन नून इस अजीब वाक़े को देख रहे थे, लेकिन जब हज़रत मूसा बेदार हुए तो हज़रत योशा बिन नून मछली का ये अजब वाक़या ने बताना भूल गए और उस जगह से आगे रवाना हो गए। पूरे एक दिन एक रात का मज़ीद सफ़र किया और दूसरी सुबह हज़रत मूसा ने अपने रफ़ीक से कहा, हमारा नाश्ता लाओ। इस पर उनके खादिम को मछली का वाक़या याद आया और कहा कि मुझे शैतान ने भुला दिया था। फिर बताया कि वो मछली तो ज़िंदा होकर दरिया के अंदर चली गई। इस पर हज़रत मूसा ने फरमाया, वही हमारी मंज़िल थी जहाँ मछली ज़िंदा होकर गुम हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम सफ़र पर दोनों अपने कदमों के निशान पर चलते हुए वापस उस जगह पहुँचे जहाँ मछली गायब हुई थी। वहाँ उन्होंने देखा कि समंदर के किनारे सब्ज़ चबूतरे पर अल्लाह का एक बंदा कपड़ा ओढ़े लेटा हुआ है। कपड़े के दोनों सिरे सर और कदमों के नीचे हैं। हज़रत मूसा समझ गए कि हो ना हो यही अल्लाह के वो नेक बंदे हैं जिनकी तलाश में यहाँ तक का सफ़र किया है। जैसा कि कुरान करीम में इरशाद इलाही है, उन्होंने हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपनी तरफ से रहमत दी थी और इन्हें अपने पास से इल्म सिखाया था।
حضرت موسیٰ نے سلام کیا تو چہرے سے کپڑا ہٹایا، سلام کا جواب دیا اور پوچھا کہ یہاں سلام کرنے والا کون آیا؟ پھر کہا، کیا آپ موسیٰ ہیں؟ فرمایا ہاں۔ پھر پوچھا، کیا بنی اسرائیل کے پیغمبر ہیں؟ آپ نے فرمایا جی۔ حضرت موسیٰ نے ان سے، جن کا نام خضر تھا، کہا کہ جو علم آپ کو اللہ کی طرف سے سکھایا گیا ہے، اگر آپ اس میں سے کچھ مجھے بھی سکھا دے تو میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں۔ کہا کہ تم میرے ساتھ رہ کر صبر نہ کر سکو گے، اور جس بات کی تم کو خبر ہی نہیں اس پر صبر کیسے کر سکتے ہو؟ حضرت موسیٰ نے کہا، خدا نے چاہا تو آپ مجھے صبر پائیں گے، اور میں آپ کے علم آپ کو اللہ کی طرف سے سکھایا گیا ہے، اگر آپ اس میں سے کچھ مجھے بھی سکھا دے تو میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں۔ کہا کہ تم میرے ساتھ رہ کر صبر نہ کر سکو، اور جس بات کی تم کو خبر ہی نہیں اس پر صبر کیسے کر سکتے ہو؟ حضرت موسیٰ نے کہا، خدا نے چاہا تو آپ مجھے صبر پائیں گے، اور میں آپ کے ارشاد کے خلاف نہ کروں گا۔ پھر مزید کہا کہ اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہو تو مجھ سے کوئی بات نہ پوچھنا، جب تک میں خود اس کا ذکر تم سے نہ کر دوں۔ چنانچہ دونوں چل پڑے، یہاں تک کہ ایک کشتی میں سوار ہوئے۔ حضرت خضر اس کے تختے توڑ دیے۔ حضرت موسیٰ نے کہا، کیا آپ اسے توڑ رہے ہیں کہ کشتی والوں کو ڈبو دیں گے؟ یہ تو آپ نے بڑی خطرناک بات کر دی۔ حضرت خضر نے جواب دیا کہ میں نے تو پہلے ہی تم سے کہہ دیا تھا کہ تم میرے ساتھ ہرگز صبر نہ کر سکو گے۔ حضرت موسیٰ نے جواب دیا کہ میری بھول پر میرا مواخذہ نہ کیجیے، اور میرے معاملے میں مجھ پر مشکل نہ ڈالیے، یعنی سختی نہ کریں اور درگزر کا معاملہ کریں۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ راستے میں ایک لڑکا ملا تو حضرت خضر نے اسے مار ڈالا۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ آپ نے ایک بے گناہ شخص کو نہ حق بغیر کسی قصاص کے مار ڈالا، بے شک آپ نے تو بڑی ناپسندیدہ بات کی۔ حضرت خضر نے کہا، میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ رہ کر ہرگز صبر نہیں کر سکتے؟ حضرت موسیٰ نے کہا کہ اگر اب اس کے بعد میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو بے شک کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا، اس لیے کہ اب آپ کے پاس معقول عذر ہوگا۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ ایک گاؤں والوں کے پاس پہنچے اور ان سے کھانا طلب کیا تو انہوں نے ان کی مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا۔ پھر انہوں نے وہاں ایک دیوار دیکھی جو جھک کر گرنے والی تھی۔ حضرت خضر نے اسے سیدھا کر دیا۔ حضرت موسیٰ نے کہا، اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کا معاوضہ لیتے تاکہ کھانا وغیرہ کھا لیتے۔ حضرت خضر نے کہا کہ اب میرے اور تمہارے درمیان جدائی ہے، اب میں تمہیں ان باتوں کی اصلیت بھی بتا دوں گا جن پر تم سے صبر نہ ہو سکا۔ تینوں واقعات کی اصل حقیقت اب جدائی کا وقت تھا، اس لیے حضرت خضر نے ضروری خیال کیا کہ حضرت موسیٰ کو تینوں منفرد واقعات کی حقیقت سے آگاہ اور باخبر کر دیا جائے، تاکہ حضرت موسیٰ کسی مغالطے کا شکار نہ رہیں اور یہ سمجھ لیں کہ علم نبوت اور ہے اور جس سے انہیں نوازا گیا ہے، اور بعض تکوینی امور کا علم اور ہے جو اللہ تعالیٰ کی حکمت اور معیشت کے تحت حضرت خضر کو دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ کے تفویض کردہ اس علم کے مطابق انہوں نے ایسے کام کیے جو علم شریعت کی روح سے جائز نہیں تھے، اور یہی وجہ تھی کہ حضرت موسیٰ باوجود وعدے کے خاموش نہ رہ سکے تھے۔ دراصل انہیں تکوینی امور کی انجام دہی کی وجہ سے اہل علم کی اکثریت کی رائے ہے کہ حضرت خضر انسانوں میں سے نہیں تھے۔ اب حضرت خضر نے تینوں واقعات کی وجہ بتانی شروع کی، جسے سورہ کہف میں یوں بیان کیا گیا ہے۔ کشتی چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں کام کاج کرتے تھے۔ میں نے اس میں توڑ پھوڑ کرنے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر ایک سال صحیح سالم کشتی کو جبراً ضبط کر لیتا تھا، اور اس لڑکے کے ماں باپ ایمان والے تھے۔ ہمیں اندیشہ ہوا کہ وہ بڑا ہو کر بد کردار ہوگا، کہیں یہ اپنی سرکشی اور کفر سے انہیں عاجز و پریشان نہ کر دے۔ اس لیے ہم نے چاہا کہ انہیں ان کا پروردگار اس کے بدلے اس سے بہتر پاکیزگی والا اور اس سے زیادہ محبت و الفت والا بچہ عنایت فرمائے۔ دیوار کا قصہ یہ ہے کہ شہر میں 2 یتیم بچے ہیں جن کا خزانہ ان کی اس دیوار کے نیچے دفن ہے۔ ان کا باپ بڑا نیک شخص تھا، تو تمہارے پروردگار نے چاہا کہ وہ بچے اپنی جوانی کو پہنچ جائیں اور اپنا یہ خزانہ نکال لیں۔ یہ تمہارے پروردگار کی مہربانی ہے، اور یہ کام میں نے اپنی طرف سے نہیں کیے، اور یہ تھی اصل حقیقت ان واقعات کی جن پر تم سے صبر نہ ہو سکا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کی ملاقات کا باقی واقعہ کل لے کر آؤں گی۔